अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ग्लोबल वॉइस टेलीविज़न के साथ मैं हूँ आयशा नाज और मेरे साथ मौजूद हैं राशिद हबीब साहब। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। सर आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से अपडेट, जो इस वक्त ईद की वजह से और जंग की वजह से काफ़ी पीछे रह गया और लोग जानना चाहते हैं आपकी पार्टी में हो क्या रहा है और खान साहब की रिहाई जो है वो किस हद तक और कहाँ तक पहुँच चुकी है, तो इस हवाले से हम बात करेंगे। बताइएगा सर क्या अपडेट। अच्छा, हमने पिछले प्रोग्राम में कहा था कि खान साहब की रिहाई का मरहला करीब आ गया, लेकिन ऐसे मराइल पहले भी कई दफ़ा करीब आए, लेकिन होता ही है कि जो पीटीआई की पॉलिसी है मैं ना मानू वाली, उसकी वजह से वो फिर दूर चला जाता है। आपका क्या ख्याल है कि अभी वो मरहला मौजूद है, ऑफर मौजूद है या वो ख़त्म हो गई है? उसमें हमारी एक इत्तला के मुताबिक बुशरा बीवी से उनकी मुलाकात हो गई थी, बच्चों से बात करवा दी गई थी, हमने ये 2 स्टेप्स डिस्कस किए थे। तो अब तीसरा मरहले में क्या होना था, वो होना है या नहीं होना, क्या इत्तला आपके पास? अच्छा सर, बात यह है कि जो क़यादत है वो बार बार ये चाह रही थी कि खान साहब से हमारी मुलाकात करवा दी जाए और उनको गाइडलाइन मिल जाए जिसके ऊपर वो अमल दरामद करें। और हमने ये भी डिस्कस किया था कि इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से एक आखिरी ऑफ़र दे दी गई है और उस आखिरी ऑफ़र को एक्सेप्ट करते हैं तो खान साहब के लिए रिहाई के चांसेस जो हैं वो ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अब रही बात डील की, तो डील जो है ना वो इस तरीके से कोई भी मानने को तैयार नहीं होता और खान साहब की गारंटी देने को भी कोई तैयार नहीं है, जिसकी वजह से यही एक रीज़न है कि उनकी कोई गारंटी नहीं दे पा रहा। तो अभी तक खान साहब जो हैं वो जेल में हैं। अगर तो वो इस डील को या फिर इस उनके मुतालबे को एक्सेप्ट करते हैं तो चांसेस वाज़ी हो जाते हैं। ईद पे यहाँ पर बुशा बीबी की तो मुलाकात करवा दी गई थी खान साहब से, लेकिन उनकी बहनों की मुलाकात नहीं करवाई थी। वो गए थे मिलने के लिए। आपकी गुफ्तगू से लग रहा है कि जो क़यादत से मुलाकात करवाने का मुतालबा है पीटीआई का, वो बज़ाहिर तो दुरुस्त लग रहा है। उसमें क्या हर्ज है कि क्यों वो ये गौर अयूब और ये जो दूसरे उनके पार्टी हेड्स हैं उनकी खान साहब से मीटिंग नहीं करवा रहे, क्या आप समझती हैं? सर जैसे कि अगर हम हुकूमत का मौक़िफ़ बात करें तो उसमें ये है कि जब भी उनकी बहनें या क़यादत जो है खान से मुलाकात करके बाहर आती थी तो वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो रही हैं और इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, वहाँ जेल इंतज़ामिया पे इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, उनकी सेहत के हवाले से प्रोपेगेंडा किया जा रहा है और एक ऐसी हाइप क्रिएट कर दी जाती थी जिसकी वजह से अवाम में भी पैनिक क्रिएट कर दिया जाता था और तशवीशनाक एक सूरत हाल पैदा हो गई थी। दूसरा ये शायद जिस तरह पीटीआई वाले कहते हैं कि उन्हें कहते तन्हाई में रख कर ये पावर करवाना चाहते हैं कि जी आप डील की तरफ आएँ, तो ये दोनों एजेंडे जो हैं ये हो सकता है ऐसा ही हो। लेकिन देखना ये है कि जैसे हम माजी में भी देखते हैं और हमने बहुत दफ़ा ये बात भी की है कि डील जो है वो बहुत ज़रूरी है, उसके बगैर खान साहब बाहर नहीं आ सकते। अब क़यादत की जब मुलाकातें करवाई जाएंगी, दोबारा बहाल होंगी और आपको पता है कि कुछ शराइत भी रखी गई थी। पिछली जो मुलाकातें करवाई गई थी उसमें कहा यही गया था कि बाहर आके कोई बात नहीं करेगा, क्योंकि अलीमा खान ने एक भारत के इंटरव्यू भी दिया था, उसमें हमारे चीफ को जो है वो काफ़ी ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाया गया था, जो एक बहुत ही नेगेटिव गया था पाकिस्तान के खिलाफ। और इसके अलावा लेटर्स लिखे जाते हैं और बाहर की दुनिया को, आलमी तंजीमों को पाकिस्तान में इन्वॉल्वमेंट के लिए कहा जाता है। तो ये सारी चीज़ें जो थी ना ये एक्सेप्टेबल नहीं है। अभी अगर इस सिनेरियो की बात की जाए तो बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो क़यादत है वो चाहती है कि खान साहब रिहा हो और जो उनको एक डील की पेशकश भी की गई है वो भी चाहते हैं कि वो किसी न किसी हद तक कंप्लीट हो जाए। लेकिन उसमें फिर वही बात होगी, गारंटर कौन बनेगा। यहाँ पे महमूद अचकज़ई का जो था वो काफ़ी किरदार रहा है और पिछली जो मुलाकातें हुई हैं और उन्होंने हुकूमत के साथ बैठने पर रजामंदी का इजहार किया है तो वो भी सिर्फ और सिर्फ महमूद अचकज़ई के कहने पर किया है। अगर वहाँ पर वो अपना अहम किरदार अदा करने में कामयाब हो गए और खान साहब को रिहा करने में कामयाब हो गए तो ये मुसलसल हम एक बात करें सर, ये उनकी क़यादत के खिलाफ जाएगा। इसलिए क़यादत भी ये चाहती है कि महमूद अचकज़ई इस चीज़ में कामयाब ना हो और क्रेडिट उनको ना मिले, तो इस वजह से खान साहब की रिहाई मुमकिन होते होते फिर बैकफुट पे चली जाती है। आप ये कह रही हैं कि अभी रिहाई का जो मरहला जो हमने पिछली दफ़ा डिस्कस किया था अब उसमें फिर डिस्टेंस आ गया, फासला पैदा हो गया। हाँ जी। तो अब पिछले दिनों खान साहब का एक तीसरा चेकअप भी हुआ है उनकी आँख का और इंजेक्शन लगा है। उसके बाद उन्होंने अपने बच्चों को ये बताया था कि उनकी आंख बेहतर है, लेकिन जो उनकी पार्टी है वो तो नहीं मान रहे, वो तो ये कह रहे हैं कि उनकी मुलाकात उनके ज़ाती मौलजीन से करवाई जाए। जी, और सर जैसे हमने अपने पहले भी व्लॉग में, पिछले व्लॉग में भी ये बात की थी कि उनकी तो डिमांड ही यही है कि एक्सेस दी जाए, खान साहब को हॉस्पिटल के लिए एक्सेस दी जाए और उनका प्रॉपर ट्रीटमेंट करवाया जाए। यानी इतने बड़े बड़े मुतालबात से ये छोटे छोटे मुतालबात भी आ गए हैं। तो हुकूमत ने भी यकीन दहानी कराई थी कि हम कोशिश करेंगे ये मुतालबात जो है ये इसको कंसिडर किया जाए और आगे
پیش رفت کی طرف چلا جائے, مذاکرات کی طرف چلا جائے. ابھی یہاں پر ایک جو کردار ادا کر رہے ہیں سہیل آفریدی, یہ تھوڑا سا نیگیٹو کردار ادا کر رہے ہیں. ایک تو وہ چیئرمین کے خلاف جا رہے ہیں, اور دوسرا وزیر اعلیٰ بلوچستان سہیل آفریدی وزیر اعلیٰ, وہ فورس ہے اس کے حوالے سے. ہاں, ابھی وہ بلوچستان گئے ہوئے تھے تو انہوں نے وہاں پہ فرمایا ہے کہ ہم اپنی جو رہائی فورس ہے اس کو جب تک وہ 1 لاکھ تک ممبرشپ کمپلیٹ نہیں ہوتی, جیسے ہی وہ کمپلیٹ ہوگی ویسے حل برداری لیں گے اور خان کی رہائی کے لیے اس ٹاسک فورس کو جو ہے وہ ایکٹیویٹ کریں گے. جبکہ بیرسٹر گوہر کا کہنا ہے کہ یہ آئین اور قانون کے خلاف ہے اور اس طرح کے اقدامات ہماری پارٹی کی طرف سے نہیں کیے جانے چاہیے. یہاں پہ پھر ایک دفعہ کلیش آ گیا. اچھا, مجھے لگتا ہے ایسا کہ جو انہوں نے یہ 1 لاکھ فورس کی بات کی ہے کہ جب پوری ہو جائے گی تو پھر ہم اس کو ایکٹیو کریں گے, یہ دراصل ٹائم گین کرنے کے لیے ہی ہے اور فوری طور پر, تاکہ اب انہوں نے کہا کہ ہم باقی صوبوں میں بھی جائیں گے, وہاں پہ بھی یوتھ کو جو پی ٹی آئی کے کارکن ہیں ان کو ایکٹیویٹ کریں گے. ایسا لگ رہا ہے کہ یہ فورس نہیں بنے گی, وہ کیا کہتے ہیں نہ 9 منتے ہوگا نہ 1 لاکھ فورس ہوگی, ممبرشپ ہوگی, اور نہ یہ فورس وجود میں آ پائے گی. میری یہ ایسی ذاتی رائے ہے, پتہ نہیں آپ کی کیا رپورٹ ہے, کتنے ممبر ہو گئے ہیں؟ ابھی تو کچھ نہیں کہا جا سکتا, لیکن چونکہ پاکستان تحریک انصاف ہر بات بڑھا چڑھا کے بیان کرنے کی عادی ہے, تو ان کے کہنا ہے کہ کچھ عرصے میں 1 لاکھ جب ہو جائے گی ممبرشپ تو اس کے بعد ہم حلف برداری کریں گے اور اس کے بعد پھر اس فورس کو الرٹ کریں گے اور ایکٹیویٹ کریں گے تاکہ وہ خان صاحب. سر مجھے نہیں پتا کہ یہ ان کا منشور کیا ہوگا, مطلب ٹھیک ہے آپ نے فورس تیار کر لی ہے, ٹھیک ہے, آپ اس سے کیا کام لیں گے؟ ایک نکاتی منشور ہوگا خان صاحب کی رہائی. کیسے, مطلب کیا کام کروائیں گے؟ وہ احتجاج کروائیں گے, روڈ بلاک کروائیں گے, پاکستان بند کروانے کی کوشش کریں گے. اور آپ کو پتہ ہے یہی تو مین تھیم ہے حکومت کا بھی, اسٹیبلشمنٹ کا بھی, کہ آپ پاکستان بند کرنے کی باتیں نہ کریں, آپ سڑکیں بند کرنے کی باتیں نہ کریں. یہ جو گورنمنٹ چل رہی ہے اس کو چلنے دیں, اور ود ان 2 ایئرس اگر آپ چاہیں گے ہم آپ کو گارنٹی دینے کے لیے تیار ہے کہ الیکشن بھی کروا دیے جائیں گے. اب اس طرح کی گارنٹی دینے کے لیے کوئی تیار نہیں. اب وہی موومنٹ اگر وہ دوبارہ کریں گے, وہی پاکستان کو بند کرنے کی باتیں, وہی سڑکوں کو بند کرنے کی باتیں, تو آپ بتائیں کہ یہ مطالبات کے لیے کیسے کمپلیٹ؟ اس دفعہ وہ ایسی باتیں ہی کرتے رہیں گے, کیونکہ جو پچھلی دفعہ ڈی چوک میں ہو چکا ہے اس سے جو ٹرسٹ ختم ہوا ہے سیکنڈ لائن لیڈرشپ کا یوتھ پر, وہ دوبارہ نہیں نکلیں گے. کیونکہ جب بشرا بی بی نے اور گنڈا پور صاحب نے یہ کہا تھا کہ کھڑے رہنا ہے, جانا نہیں ہے, جان دینی ہے, تو جو ورکر تھا وہ ہم نے دیکھا وہ کھڑا رہا ایسے ہی. لیکن وہ بشرا بی بی اور گنڈا پور صاحب وہ 12 اضلاع کراس کر کے ہری پور پہنچ گئے تھے. تو یہ والا کانفیڈنس واپس لانا چونکہ ورکر میں مشکل ہے. سر 8 فروری کے احتجاج کو دیکھ لیں, کتنے پرعزم تھے, کیسے کہہ رہے تھے, لیکن لوگوں نے اس کو ریجیکٹ کر دیا. بے شک وہ جتنا مرضی کہتے ہیں ہمارا احتجاج بہت کامیاب کیا تھا, لیکن چونکہ سب پاکستانیوں کو پتہ ہے کہ وہ احتجاج جو تھا, نہ تو کسی نے پہیا جام ہڑتال کی اور نہ ہی کسی نے شٹر ڈاؤن ہڑتال کی. اسی طرح بازار میں گہما گہمی تھی, چند دکانیں صبح فجر کے ٹائم جا کے انہوں نے ویڈیو بنا کے پی ٹی آئی کی طرف سے وہ اپلوڈ کر دی گئی جی, لیکن ایسا کچھ بھی نہیں تھا گراؤنڈ پہ. ایسا کچھ میری رائے یہی ہے کہ اگر خان صاحب کو رہا ہونا ہے تو انہیں جو ہے وہ قانونی راستہ اختیار کرنا ہوگا, اور قانونی راستہ بھی تبھی وہ اپنی راہ لے گا جب ان کے معاملات اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بہتر ہوں گے. اس کے علاوہ جو ہے یہ بس حکومت بھی چلتی رہے گی اور تحریک بھی چلتی رہے گی. اجازت سے اسی کے ساتھ عائشہ کافی طویل ہو گیا ابھی لوگ. جی انشاءاللہ جو بھی اپڈیٹ ہوگی پی ٹی آئی کے حوالے سے وہ آپ سے ہم ضرور ڈسکس کریں گے. اور یہاں پہ کچھ لوگوں کا, کچھ یوتھیوں کا, سوری کچھ ایسے پی ٹی آئی کے ورکرز ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ اس جنگ کو اس لیے کروایا گیا ہے کہ خان صاحب کو جو ہے وہ اس کو پیچھے رکھا جائے. تو یہ اس طرح کے چٹکلے بھی یہاں پہ دیکھنے میں سامنے آ رہے ہیں. تو خیر اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کرے ان کے لیے بھی, ہمارے لیے بھی, پاکستان کے لیے بھی اور دنیا کے لیے بھی. سر اجازت دیجیے, اسی کے ساتھ دیکھتے رہیے گلوبل وائس ٹیلی ویژن. لائک, سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ.